Assalamu alaikum students, my name is Mohammad Adil Shiraz and today we are starting a second chapter. ठीक है, प्रीवियस क्लासेस के अंदर हम फर्स्ट चैप्टर यानी कि प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन ख़त्म कर चुके। अब हम सेकंड चैप्टर जिसका नाम हाइड्रोजन है वो स्टार्ट करेंगे। आज हमारा हाइड्रोजन का लेक्चर नंबर 1 स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन ऑफ हाइड्रोजन के बारे में बताऊंगा कि व्हाट इज़ हाइड्रोजन। बेसिकली हाइड्रोजन की इब्तदा यानी कि उसकी दरियाफ्त जो थी वो 1766 में यानी कि 1766 के अंदर एक आपके पास केमिस्ट था, रशियन केमिस्ट, इंग्लिश केमिस्ट था सॉरी, उसने हेनरी कैवेंडिश नाम था उसका। हेनरी कैवेंडिश ने 1766 में एक गैस को डिस्कवर करा जिसको उसने कहा कि दिस इज़ अ फ्लेमेबल एयर। ठीक है, और इसके साथ साथ उसने उसको टेस्टलेस, ऑर्डरलेस, ठीक है, और बताया कि ये टेस्टलेस होती है, ऑर्डरलेस होती है। सो कैवेंडिश ने 1766 के अंदर ये गैस को दरियाफ्त करा। बेसिकली ये गैस जो है वो ऑर्डिनरी टेम्परेचर के ऊपर ये गैस पाया जाता है। ठीक है, और दूसरी बात ये है कि इट इज़ बिहेव्स लाइक अ नॉन मेटल एट ऑर्डिनरी स्टेट, यानी ऑर्डिनरी स्टेट के ऊपर अगर हम इसको देखें तो ये आपका नॉन मेटल बिहेवियर का होता है। अब दूसरी बात ये कि हाइड्रोजन हमारी ज़िंदगी के अंदर क्या रोल प्ले करता है, तो सबसे बड़ी बात कि मैं इस बात को सॉर्ट आउट करूँगा कि वाटर जो कि हमारी ज़िंदगी का अहम जुज़ है, जो वाटर है उसके अंदर आपका अगर हाइड्रोजन ना हो इट मीन्स कि हम वाटर फॉर्म नहीं कर सकते। तो इससे बड़ा यूज़ हमारी ज़िंदगी के साथ कोई नहीं हो सकता कि हाइड्रोजन जो है वो हमारे वाटर का भी एक हिस्सा है। इसी तरीके से मेनी एंड millions and billions of hydrocarbon compounds which we are using into our daily life, practical life, industrial life, pharmaceutical lives. The hydrocarbon compounds is also made up by the carbon and hydrogen also. So hydrogen is also play the great role into the organic compounds, and that organic compounds are used in our daily life as well as every life which we are spending in this universe. So अब उसके बाद हाइड्रोजन का इंट्रोडक्शन हमारे पास हो गया। इसका एटॉमिक नंबर 1 होता है, एटॉमिक मास भी 1 होता है, इसके अंदर प्रोटॉन 1 होते हैं, न्यूट्रॉन 0 होते हैं, इलेक्ट्रॉन 1 होता है, एंड द ओरिजिनल स्टेट इसके 3 आइसोटॉप्स होते हैं, वो हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसका जो हमारा टॉपिक है इस चैप्टर का वो है पोजिशन ऑफ हाइड्रोजन इन द पीरियोडिक टेबल। दिस इज़ वेरी डिफ़िकल्ट टॉपिक फॉर द साइंटिस्ट स्टिल नाउ। अभी तक दुनिया के अंदर ये जो टॉपिक है ये एक चैलेंज है साइंटिस्टों के लिए, और ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि अभी तक कोई भी 2020 तक भी कोई भी इसकी पोजीशन को डिटरमाइन नहीं कर पाया है। ठीक है, अब आप अंदाज़ा लगा लें 1766 से लेकर 2020 अभी तक चल रहा है, और ये कहानी कब तक चलती रहेगी किसी को कुछ नहीं पता, मगर इसकी पोजीशन का कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा पाया। अब उसकी वजह क्या है, उसकी बात मतलब है क्या। अकॉर्डिंग टू द पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ मोज़ले, जैसे हमने मोज़ले की क्लासिफिकेशन में देखा कि मोज़ले ने अपनी टोटल क्लासिफिकेशन जो है वो इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन और एटॉमिक नंबर पे की। अकॉर्डिंग टू द एटॉमिक नंबर एंड इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन वी प्लेस द हाइड्रोजन एट द टॉप ऑफ द फर्स्ट ग्रुप, बट दिस इज नॉट इनफ। ठीक है, मतलब हमें फर्स्ट ए के साथ उसको रख तो दिया, मगर क्या ये वो बिल्कुल सही था, क्योंकि हमने ये पढ़ा मोज़ले के क्लासिफिकेशन में कि ऑल द फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज आर द पीरियोडिक फंक्शन ऑफ देयर एटॉमिक नंबर। सो आया हमें ये कंफर्म करना होगा कि क्या फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ हाइड्रोजन इज रिजेंबल्स विद द फर्स्ट ए। तो देखते हैं, आए हम इसको शुरू करते हैं। हाइड्रोजन रिजेंबल विद पार्शली विद द मेंबर ऑफ फर्स्ट ए। ठीक है, यानी कि आधा तौर पर, पार्शली मतलब हाफ। ठीक है, हाफ जो है वो अल्कली मेटल से भी मिलता है, हाफ जो है वो कार्बन फैमिली से भी मिलता है, एंड हाफ जो है वो हेलोजन से भी मिलता है। मगर जैसे कि हमने पढ़ा कि हेलोजन्स के साथ भी ये मिलता है, मगर बट डज नॉट रिजेंबल कंप्लीटली विद द एनी ग्रुप मेंबर। मगर मुकम्मल तौर पर हम पीछे क्या पढ़ के आए, पार्शली, हाफ। मुकम्मल तौर पर ये किसी भी एलिमेंट के ग्रुप मेंबर के साथ नहीं मिलता। अब थोड़ी सी मिसालें लेते हैं। यहाँ पर फर्स्ट मिसाल मैंने आपको दी है कि हाइड्रोजन रिजेंबल विद अल्कली मेटल्स। अल्कली मेटल्स के साथ ही मिलता तो है।
اب کس طریقے سے ملتا ہے؟ بائی الیکٹرانک کنفیگریشن، صرف اور صرف الیکٹرانک کنفیگریشن کے اوپر. یعنی اگر میں بات کرتا ہوں لیتھیم کی تو لیتھیم کا اٹامک نمبر آپ کے پاس 3 ہے. ٹھیک ہے، اگر اس کی الیکٹرانک کنفیگریشن ہم کرتے ہیں تو کیا 1s2 2s1. اوکے، اب اسی طریقے سے ہائیڈروجن کا اٹامک نمبر کتنا ہے 1، تو اس کی الیکٹرانک کنفیگریشن کیا ہوگی 1s1. سو S1 this is what? This is the similarities between the alkali metals and hydrogens. صرف یہ similarities ہے but different in many respect. مگر بہت ساری چیزوں میں یہ مختلف بھی ہے الکلی میٹلز. اب کیسے؟ لائک اٹ از اے نان میٹل. ٹھیک ہے، یہ تو نان میٹل ہے، جبکہ ہم الکلی کو کیا بولیں؟ میٹلز. وہ میٹلز ہیں اور یہ خود نان میٹلز ہیں. یوں سمجھ لیں کہ یہ بہت بڑا ڈفرنس اس کے بیچ میں ہے. ٹھیک ہے، while they are metals and it does not form the H plus ions like sodium. یہ نہ ہی یہ H plus ions جو ہے وہ فارم ہی نہیں کر سکتا جس طریقے سے سوڈیم پلس آئن فارم ہوتا ہے. اسی طرح it is also resembles with to the carbon family. دیکھیں بیٹا، ہم نے پیچھے الکلی ممبرز کے بارے میں پڑھا. الکلی از what؟ فرسٹ ہے. اب ہم کاربن فورتھ کی بات کر رہے ہیں، فورتھ کی بات کر رہے ہیں. اٹ از آلسو ریزمبل ود ٹو دا کاربن اینڈ اٹس فیملی، اور اس کی فیملی کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ ریزمبل رکھتا ہے. لائک کس طریقے سے کہ دا ویلنس شیل از ہاف فلڈ. جیسے کہ کاربن فیملی کے جو ویلنس شیل ہوتے ہیں وہ ہاف فلڈ یا پارشلی فلڈ ہوتے ہیں، اسی طریقے سے ہائیڈروجن کے بھی فلڈ ہوتے ہیں ہاف فلڈ. یہ اس کی ریزمبلنس ود ٹو دا کاربن. ٹھیک ہے، of the carbon, and it is also similar into the ionization potential electron affinity but in different. مگر یہ different ہوتا ہے کس کے اندر؟ in many respect، بہت ساری respect کے اندر، بہت ساری چیزوں کے اندر. جیسے کہ it shows monovalency. یہ کیا شو کرتا ہے؟ monovalency. monovalency وہ ہوتی ہے جو کہ صرف 1 پروڈیوس کرے، -1 یا +1. monovalency شو کرتا ہے. جبکہ آپ کے پاس its last valence shell is s orbital. دوسری ڈسیملرٹی کیا ہے کہ بھائی ایک تو یہ مونو ویلنسی شو کرتا ہے جو کہ کاربن فیملی نہیں کرتی. دوسری بات، کاربن فیملی پی بلاک ایلیمنٹ سے تعلق رکھتی ہے، تو اس کے آخری ویلنس الیکٹرانز پی آربیٹلس میں ہوں گے، جبکہ ہائیڈروجن جو ہے وہ ایس آربیٹل، اس کے جو الیکٹرانز ہوتے ہیں وہ ایس آربیٹل کے اندر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، سو اٹ از اے گیس. جبکہ آپ کے کاربن فیملی کے جتنے بھی ایلیمنٹس ہیں دے آر سالڈ. ٹھیک ہے، it is a gas while the carbon family are solid and shows tetravalency. اور جبکہ وہ کیا پروڈیوس کرتے ہیں؟ ٹیٹراویلنسی. جیسے کہ آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا into the 9th کلاس کہ کاربن جو ہے وہ 4 بانڈ بنا سکتے ہیں، اور انٹر کے اندر اب کاربن ہی کاربن آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں into the organic chemistry. ٹھیک ہے، وہ ہم بعد میں ڈسکس کریں گے. so they shows tetravalency. اسی طریقے سے ہائیڈروجن is also resemble with halogen. یہ ہیلوجنس کے ساتھ بھی ملتا ہے. ہیلوجنس کا مطلب کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ پتا ہونا چاہیے. ہیلو کا مطلب سالٹ اور فارمر، جینس کا مطلب فارمر. اسی طریقے سے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس ہائیڈروجن کا مطلب کیا ہے. ہائیڈرو مطلب واٹر اور جینس کا مطلب ہائیڈروجن کا مطلب جین کا مطلب فارمر. یہ واٹر فارمر ہوتا ہے. اوکے، ہائیڈروجن از اے گریک ورڈ، یہ گریک ورڈ سے لیا گیا ہے ہائیڈروجن. ٹھیک ہے، جس کا مطلب تھا واٹر فارمر، پانی بنانے والا. ٹھیک ہے، تو یہ بات آپ کو یاد ہونی چاہیے، یہ آپ لوگوں کو انٹری ٹیسٹ کے اندر کام آئیں گی. ہائیڈروجن از آلسو ریزمبل ود ٹو دا ہیلوجنس. ہیلوجنس کے ساتھ ملتا ہے. دیٹ از اے نان میٹل. ایک تو اس کی ملنے کی وجہ کیا ہے کہ نان میٹل ہے یہ. ٹھیک ہے، اینڈ فارم H مائنس آئنس. جیسے کہ آپ کے ہیلوجنس کے ممبرس مائنس آئن بناتے ہیں، یہ بھی بالکل آسانی سے نان میٹل ہونے کی وجہ سے مائنس آئن بہت خوشی سے پروڈیوس کرتا ہے، یعنی کہ اچھے پروڈیوس کرتا ہے. اٹ کین میک ڈائی اٹامک مالیکول. یہ ڈائی اٹامک مالیکول بنا سکتا ہے، جیسے کہ H2O بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، واٹر کا فارمولا اس میں H2 ہوتا ہے. اس طریقے سے بہت سارے CH2 بھی بناتا ہے یہ، اور بھی بہت سارے جو ہے کمپاؤنڈس جو ہے وہ ڈائی اٹامک بناتا ہے. اسی طریقے سے ہیلوجنس بھی بناتے ہیں، F2 Cl2 I2 Br2. یہ کیا ہے؟ ہیلوجنس کی پراپرٹی ہے. تو یہ ان چیزوں میں ہیلوجنس کے ساتھ بھی ملتا ہے. ٹھیک ہے، بٹ اٹ ڈفرنٹ ان minus Cl minus and H minus is incapable of existence in water. ٹھیک ہے، یہ Cl minus اور H minus جو ہیں وہ incapable ہوتے ہیں واٹر کے اندر ایگزسٹنس نہیں رکھ پاتے.
सिंस H2 इज फॉर्म इमीडिएटली, वहां पे H2 जो है ये एकदम से फॉर्म कर देते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर इसकी एक डिफरेंट प्रॉपर्टी है, एंड द इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ऑफ हाइड्रोजन इज मच लेस देन द हेलोजन्स, ठीक है। इसकी जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होती है हाइड्रोजन की वो बहुत लेस देन होती है हेलोजन से। तो बेटा ओवरऑल मैं आप लोगों को ये बताऊं कि इतने सारे मसाइल होने की वजह से अभी तक ये आज तक साइंसदानों के लिए, साइंटिस्टों के लिए, ख़ास तौर पे केमिस्टों के लिए एक चैलेंज है कि हाइड्रोजन की कोई एक्चुअल पोजीशन नहीं है। बहुत सारे साइंसदानों ने, केमिस्ट, फिजिकिस्टों ने इसको 4th के साथ भी रखा, इसको 7th के साथ भी रखा, और जबकि मोज़ले जो कि ऑनर है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल का, उसने इसको 1st ग्रुप के साथ रखा। तो अभी तक कोई भी आप लोगों से अगर ये पूछता है या आप खुद पढ़ते हैं कि व्हाट इज़ द एक्चुअल पोजीशन ऑफ अ हाइड्रोजन, सो यू कैन नॉट आंसर हिम विद श्योरली, मतलब आप उसको यकीनी तौर पर कुछ नहीं बता सकेंगे। तो यहाँ पे हमारे को समझ में आया कि द हाइड्रोजन इज रिजेंबल विद टू द मेनी मेंबर्स ऑफ द पीरियोडिक टेबल विद मेनी रिस्पेक्ट, बट जहाँ पर ये मिलता है वहीं पर ये डिसिमिलर भी है उन्हीं के मेंबर्स के साथ। आई होप कि आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर इसके बारे में कोई सवालात हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच।